बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लिब्रा न्यूज़ से टाइम टू टॉक के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान नाइला अल्ताफ़ और मेरा साथ निभा रहे हैं मेरे मोस्ट रिस्पेक्टेड सीनियर शौकत हुसैन साहब। आज हम मुख्तलिफ़ टॉपिक हमारे रहेंगे ज़ेरे गुफ्तगू, जिनके बारे में हमने रिसर्च की है और जो कुछ इन्फॉर्मेशन जो हमने आपके साथ शेयर करनी है। तो सबसे पहला हमारा जो आज का टॉपिक है वो है डेंगू। डेंगू आप न्यूज़ में देखते होंगे, सुनते भी होंगे कि आजकल बहुत ज़्यादा ये फैल रहा है और बहुत ज़्यादा लोग इससे जो है वो मुतासर हो रहे हैं। तो आज मैं सर से जानना चाहूँगी कि हमारे बाग में क्या सूरत हाल है और कितने लोग जो हैं वो इससे अफेक्टेड हो रहे हैं, कितने लोग इससे बीमार हो रहे हैं। जी नाइला अल्ताफ़, एक तो बहुत शुक्रिया कि आप हमारी इस टाइम टू टॉक का हिस्सा बनी हैं और लिब्रा न्यूज़ पे अब आप इंशाल्लाह हमारे साथ टीवी में ये प्रोग्राम हम कंबाइन भी किया करेंगे और इसमें हम इसी तरह की जो रिसर्च बेस्ड चीज़ें हैं उनको लाएंगे, उस पर तहकीक करके हम नाज़रीन के लिए पेश करेंगे और यकीनन नाज़रीन को पसंद भी आएगा। आपने बात की डेंगू की, तो आपको हैरत होगी कि डेंगू बाग में जब इसकी जो तहकीक हुई तो बाग में सिर्फ एक पेशेंट जो है वो डेंगू का, जिसका ताल्लुक मकामी बाग से था और जो 17 लोग थे, यानी कुल 18 लोग यहाँ पे रजिस्टर्ड हुए डेंगू के केस, जिनमें से 17 लोग जो वो बाहर से जो है वो यूँ समय आपके ट्रैवलिंग में आए थे। अब तो चूँकि सीज़न भी थोड़ा ठीक हो रहा है तो इस लिहाज से हम अल्लाह का शुक्र भी अदा करते हैं कि बाग में लोग इससे मुतासर नहीं हुए, वरना डेंगू इतनी एक डेंजर चीज़ है कि तकरीबन 170 ममालिक में 27 लाख से ज़्यादा लोग जो हैं वो इससे मुतासर हुए हैं और अगर पाकिस्तान की आप बात करें तो वहाँ भी हज़ारों लोग इस मर्ज़ से जो है वो बुरी तरह मुतासर हुए हैं। इसकी बहुत सारी हिफाजती तदाबीर भी हैं, उसके लिए क्या क्या करना चाहिए, कौन से जो है वो सिक्योरिटी मैयर हैं, क्या क्या चीज़ें देखी जानी चाहिए। पानी को जो है वो घरों में जमा नहीं होना चाहिए पानी, ताकि उसकी वजह से भी मसाइल होते हैं। और फिर एक और बड़ी ख़ास बात है कि एक मरीज़ अगर आपके पास डेंगू का मौजूद है तो उसको जब मच्छर, दूसरा आम मच्छर भी काटता है, तो वो मच्छर जब किसी दूसरे आदमी को काटेगा तो उससे भी ये वायरस जो है वो तेज़ी से फैलता है। तो नाइला अल्ताफ़, इस हवाले से हमने जो डिप्टी DHO हैं डॉक्टर मोहसिन गर्देजी साहब, वो फोकल पर्सन भी हैं इस डेंगू के हवाले से, हमने उनसे तफसीली गुफ्तगू की है और उनसे ये जानने की कोशिश की है कि ये जो डेंगू है इसके बचाव के लिए क्या किया जा सकता है और क्या हिकमत अमली अपनाई जा सकती है। तो नाइला अल्ताफ़, यहाँ पे हम ये रिपोर्ट देख लेते हैं। बिल्कुल जी, बढ़ते हैं उस रिपोर्ट की जानिब। ये रिपोर्ट देखकर उसके बाद वापस आएंगे तो फिर डेंगू के हवाले से गुफ्तगू जो है वो जारी रखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं लिब्रा न्यूज़ के प्रोग्राम टाइम टू टॉक के मेज़बान जनाब शौकत साहब का बेहद मशकूर हूँ कि उन्होंने इंतहाई अहम इशू के ऊपर आज हमारी राय लेने की कोशिश की। जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि आज़ाद कश्मीर भर में और पाकिस्तान में आजकल डेंगू का सीज़न है और हज़ारों की तादाद में लोग डेंगू से मुतासर हो रहे हैं। इस सिलसिले में आज़ाद कश्मीर में भी, स्पेशली मुजफ्फराबाद में, सैकड़ों की तादाद में केसेस सामने आए, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि बाग के अंदर आज की डेट तक यानी 15 अक्टूबर 2019 तक सिर्फ 18 केसेस डेंगू के रिपोर्ट हुए हैं और उसमें से भी सिर्फ एक केस यहाँ पे जो लोकल बाग का रहने वाला शख्स था जिसको ये डेंगू का मर्ज हुआ है। बाकी सबकी ट्रैवल हिस्ट्री है जो पिंडी इस्लामाबाद से बाग में तशरीफ़ लाते हैं या वहाँ पे जॉब करते हैं। तो इस तरह बड़ी अच्छी ये पॉजिटिव साइन है कि हमारे यहाँ डेंगू का मच्छर भी कम है और डेंगू की मरीज़ भी कम है। तो इस सिलसिले में लोगों में अवेयरनेस के लिए महकमा सेहत आमा DHO साहब की क़यादत में मैं डिप्टी DHO भी हूँ और नेशनल प्रोग्राम का डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर भी हूँ और डेंगू के लिए डिस्ट्रिक्ट बाग का फोकल पर्सन भी हूँ। तो हमारा पैगाम अवाम उन्नास तक हम स्कूलों, कॉलेजों और दीगर कम्युनिटी के प्रोग्रामात में भी जाते हैं और वहाँ पर लोगों को एजुकेट करते हैं। इसमें बेसिकली अवेयरनेस, प्रिवेंशन और एजुकेशन की ज़रूरत है लोगों को, और हम कम्युनिटी में जाके लोगों को यही मशवरा देते हैं कि इससे कैसे बचा जा सकता है। तो पहले तो बात यह है कि ये फैलता कैसे है। डेंगू एक ख़ास किस्म का मच्छर है जिसका साइज़ नॉर्मल मच्छर से बड़ा होता है और उसके जिस्म पे सफ़ेद और काले रंग के धब्बे होते हैं। और ये एडीज़ मॉस्किटो एक होता है जो फीमेल मॉस्किटो है जिसके बाइट करने से फैलता है और ये एक वायरल बीमारी है। बाज़ लोग घबरा जाते हैं कि ये कंटेजियस है, ये एक शख्स से दूसरे में ऐसे फैलती नहीं और इसमें कोई घबराने की ज़रूरत भी नहीं है और ना ज़्यादा पैनिक होने की ज़रूरत है। एहतियाती तदाबीर में यह है कि उन मच्छरों से बचा जाए। जैसा कि हम देखते हैं कि मच्छरों का ज़्यादा टाइम अर्ली मॉर्निंग जब सूरज निकलता है उस टाइम और सूरज ग़रूब होने से रात 10 बजे तक टाइम मच्छरों का ज़्यादा होता है। उस टाइम में बच्चों को घरों से बाहर न निकलने दें, उनको फुल स्लीव शर्ट्स और ट्राउज़र्स या शलवार पहनाएं, निकर या कच्छे का इस्तेमाल न करें। इसके अलावा मॉस्किटो रेपिलेंट्स इस्तेमाल होते हैं जिसमें मॉस्पल है, कॉइल आप इस्तेमाल कर सकते हैं। घरों के अंदर मच्छरदानियाँ इस्तेमाल करें और दरवाज़ों और खिड़कियों पे जाली भी लगवाएं।
तो ये हम प्रिवेंशन कर सकते हैं। इसके अलावा ये मच्छर साफ पानी में ग्रो करता है और घरों के अंदर, बाथरूम के अंदर या इर्द गिर्द में छतों के ऊपर पानी के टैंक या कोई बड़ी टंकी है, ड्रम है, घड़े हैं या जो भी पानी की इस्तेमाल, बाल्टी वगैरह है, तो उसमें 2 दिन से ज़्यादा ये पानी जमा नहीं रहना चाहिए। वहाँ पे ये मच्छर ब्रीड करता है और ये वहाँ पे अंडे देता है, उससे लार्वा पैदा होता है जिससे ये मच्छर पैदा होते हैं। तो उस पानी को गिरा दें और बर्तनों को खुश्क कर दें। इसके अलावा ये है कि जिस बंदे में कुछ अलामात ज़ाहिर होना शुरू हो जाएं, तो इसमें अलामात फ्लू लाइक सिम्टम्स होती हैं, जिसमें दर्द होता है, सुर्ख रंग के धब्बे निकल आते हैं, हाई ग्रेड फीवर होता है, तकरीबन 102 का बुखार होता है। तो इस ऐसी अलामात अगर किसी शख्स में आपके इर्द गिर्द में होती हैं तो आप फौरी तौर पर नज़दीकी डॉक्टर साहब से रब्ता करें। और इसमें सिर्फ बच्चा अगर है तो उसको पैनाडॉल का सिरप, और अगर बड़ा है तो उसको पैनाडॉल की टेबलेट दी जाती है। तो ब्रूफिन और एस्पिरिन का इस्तेमाल ना किया जाए, क्योंकि इससे एक बॉडी के अंदर सेल जो क्लॉट करने में खून को मदद देते हैं वो कम हो जाते हैं। उनका नाम होता है प्लेटिलेट्स। तो प्लेटिलेट सेल कम हो जाते हैं। जब वो डॉक्टर साहब के पास जाएगा तो वो उसके प्लेटिलेट सेल और ब्लड सीपी करवाएंगे। अगर प्लेटिलेट सेल कम आते हैं तो फिर मजीद इसका डेंगू का टेस्ट किया जाता है। तो जो बाग में डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल में सरकारी तौर पर ये अवेलेबल है, प्राइवेट लैब्स भी करवाती हैं, ये टेस्ट करते हैं और उनके पास किट्स वाफिर मिकदार में बाग में अवेलेबल हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि लोग हमारी इन हिदायत पर अमल करेंगे और जिन लोगों में अलामात ज़ाहिर होती है उन्हें फौरी तौर पर किसी डॉक्टर साहब से रजू करना चाहिए, क्योंकि इसकी कॉम्प्लिकेशन हो सकती है। क्योंकि अगर प्लेटिलेट सेल काफ़ी कम हो जाएं तो उससे ब्लीडिंग डिसऑर्डर होते हैं, नाक और मुंह से खून चलना शुरू हो जाता है, फिर उसको कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है और किसी बड़े या टर्शियरी केयर हॉस्पिटल में उसको ब्लड ट्रांसफ्यूजन भी करवानी पड़ती है और वहाँ पे जाके उसको एडमिट भी करना पड़ता है। तो अल्लाह का शुक्र है कि बाग के अंदर कोई ऐसा सीरियस केस अभी नहीं हुआ। टोटल 18 केस आए, जिसमें से एक केस लोकल यहाँ का रहने वाला है, बाकी सारे जो है पिंडी इस्लामाबाद से आते हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये पैगाम आपके मीडिया के ज़रिए जितने भी लोगों तक पहुँचेगा वो मज़ीद इसको डिसमिनेट करें अपने इर्द गिर्द माशरे में, स्कूलों में। तो ये सिर्फ महकमा सेहत की जिम्मेदारी नहीं है, बल्कि हम तावन चाहेंगे कि मीडिया की भी जिम्मेदारी बनती है, टीचर्स की और पेरेंट्स की भी जिम्मेदारी है कि वो इसमें हमारे साथ तावन करें ताकि हम इस मर्ज से जल्द अज जल्द जान छुड़ा सकें। और बाग में आपके इल्म में यह कि टेम्परेचर अब थोड़ा डाउन होना शुरू हो गया और ये खास किस्म का इन्वायरमेंट और टेम्परेचर होता है जहाँ पे ये वायरस ग्रो करता है। तो बाग में अब सर्दी जो ही शुरू हो जाएगी इंशाल्लाह आइंदा 15-20 दिन के अंदर ये यहाँ से डेंगू का खात्मा हो जाएगा और मच्छर ये ख़त्म हो जाएंगे जब हमारा टेम्परेचर कम हो जाएगा। हमें मोहतात इसलिए भी रहना चाहिए कि डेली की बुनियाद पर सैकड़ों बल्कि हज़ारों की तादाद में लोग रावलपिंडी इस्लामाबाद जाते हैं और वहाँ से आते हैं। एक बात यह है कि ये स्पेशल इस डेंगू मच्छर के काटने की वजह से बीमारी होती है, लेकिन अगर किसी बंदे को डेंगू हो जाए तो उसको अगर नॉर्मल मच्छर भी काट ले तो वो अगर किसी दूसरे बंदे को बाइट करेगा तो उसमें भी ट्रांसमिट होने का खतरा है। तो इसलिए जो पेशेंट होता है उसको हम थोड़ा सेपरेट हॉस्पिटल में या घर के अंदर रखते हैं और उसको मच्छरदानी का इस्तेमाल करते हैं ताकि दूसरा कोई नॉर्मल मच्छर भी उसको काट के किसी दूसरे बंदे को इन्फेक्ट ना कर सके। तो मैं समझता हूँ कि ये मालूमात, और आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमारे साथ तावन किया और इस मैसेज को फैलाने में हमारी मदद की। बहुत बहुत शुक्रिया सर। इस रिपोर्ट के बाद और जो गुफ्तगू डॉक्टर साहब ने की उसके बाद कोई गुंजाइश तो नहीं रह जाती, लेकिन इसके बाद मैं फिर आपसे पूछना चाहूँगी, हमारे नाजरीन जो हमें देख रहे हैं, कि आप क्या कहना चाहेंगे इसके हवाले से? देखें, चूँकि बीमारी कोई भी हो उसके लिए सबसे पहली जो चीज़ है नाइला वो है हिफाजत, परहेज़, एहतियात। एहतियाती तदाबीर जितनी हम आप कोई भी आप देख लें, मलेरिया है, टाइफाइड है, जो भी चीज़ें हैं, बाकी जिस तरह के अमराज हैं, उन सब के लिए ज़ाहिर है जो ज़रूरी चीज़ है वो एहतियात बहुत ज़रूरी है, केयर करनी चाहिए। और हम चूँकि बाज़ औक़ात जब मौसम तब्दील हो रहे होते हैं या फिर इस तरह की कोई भी मर्ज़ जब किसी इलाके में आती है तो हम उसको पहले लाइट लेते हैं, हम उस पर तवज्जो नहीं देते, बिलखुसूस बच्चों के हवाले से और बूढ़ों के हवाले से, फिर ख़वातीन के हवाले से। तो नतीजतन जब वो बीमारी बढ़ जाती है या उसका हम शिकार हो जाते हैं तो फिर हम अस्पतालों में भी दौड़ते हैं, अखराजात भी होते हैं हमारे। तो चूँकि ये जानना बहुत ज़रूरी है कि क्या एहतियाती तदाबीर की जा सकती है। मीन आप कोशिश करें कि आपके घर के करीब इस तरह की गंदगी फैले ही ना, गंदगी से वैसे ही बीमारी फैलती है और सफाई निसफ ईमान है। अगर आप सफाई रखेंगे तो आप न सिर्फ डेंगू बल्कि बहुत सारी बीमारियों से बचेंगे। पानी कहीं पे आप देखें अगर रुका हुआ है तो उसको रुकने ना दें। फिर इसी तरह जो बाज़ औक़ात आप गंदगी फेंकते हैं, किसी तरह कचरा कहीं पे पड़ा हुआ है तो उसको जो है वो कोशिश करें कि वहाँ पे ना हो। इस घर के आसपास की चीज़ें आप साफ़ रखें, दरख्तों से जो दूर या झाड़ियों में कहीं, आपको पता है मोस्टली इस तरह की चीज़ें हैं और ये बिलखुसूस ये जो डेंगू मच्छर है इसका होता है। तो अल्लाह का शुक्र है चूँकि यहाँ पे है तो कम,
لیکن چونکہ اس کو کسی ویزے کی ضرورت نہیں ہے، اس کو کسی گاڑی میں سفر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ جب آئے گا تو یہ ہوا کے ذریعے بھی آ جائے گا اور یہ ذرا نقصان دے سکتا ہے. تو دعا بھی کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ سب کو محفوظ رکھے اور ساتھ ساتھ احتیاط بھی کرنی چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ڈاکٹر صاحب نے بڑی تفصیلی گفتگو اس پہ کر دی ہے اور ہم ڈاکٹر صاحب کے شکر گزار بھی ہیں. بہت خوب سر. اس کا یہ ہے کہ ہمارے ناظرین نے جو ہے وہ کچرا جو ہے، جو گاربیجز جو ہم پھینکتے ہیں، جو گندگی ہوتی ہے، اس کی پراپر ڈمپنگ سے ہم لوگ بچ سکتے ہیں. اور جو کھڑا پانی ہوتا ہے، جو گھر کے پاس کوئی گھڑے وغیرہ ہوتے ہیں، ان میں اگر مٹی ڈال دی جائے اور جو برتن ہیں پانی کے، کبھی اگر بھر کے پانی جو ہے وہ رکھا جاتا ہے، اسٹور کیا جاتا ہے، تو اس سے بھی پیدا ہوتے ہیں مچھر. تو ان کو اگر ہم کور کریں تو یہ کچھ احتیاطی تدابیر ہیں جن سے ہم بچ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ ایک اور ڈینگی سے، جسے ارتھ کا ڈینگی بھی کہہ سکتے ہیں یا سوائل کا ڈینگی بھی کہہ سکتے ہیں، جو زمین کے لیے اس قدر نقصان دہ ہے. سر بات کریں ہم پارتھینیم کی، اور پارتھینیم سر یہ کہاں سے ٹرانسفر ہوئی، ہمارے باغ تک یہاں تک پہنچ گئی ہے، اور یہاں پہ اس کے کیا اثرات ہیں؟ آپ نے بہت زبردست بات کی کہ زمین کے لیے بھی ایک ڈینگی ہمارے یہاں موجود ہے، اور باغ میں تو اس کا جنگل جو ہے وہ آباد ہو چکا ہے، اور بلکہ ابھی تو اس پہ ریسرچ ہونا شروع ہو گئی ہے. یہاں پہ آپ کی یونیورسٹی سے جو طالبات ہیں وہ اس پہ ریسرچ بھی کر رہی ہیں، اس پہ بہت کام بھی ہو رہا ہے. لیکن اس کے بارے میں جو افسوسناک پہلو ہے وہ نائلہ الطاف یہ ہے کہ لوگ اس کے بارے میں بہت کم جانتے ہیں. ہم نے پہلے بھی لیبرا نیوز سے ایک بڑا تفصیلی پروگرام اس پہ کیا تھا کہ یہ جو پارتھینیم یا گاجر بوٹی، یہ مناظر آپ ناظرین دیکھ رہے ہیں، یہ جو مختلف سڑکوں کے کنارے موجود ہے، گھروں کے قریب موجود ہے، اور باغ کے جو نشیبی علاقے ہیں ان میں تو بالکل بہت زیادہ یہ تیزی سے پھیل رہی ہے. اور اس کے بارے میں کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ ایک ایسا خطرناک جو زہریلی بوٹی ہے، گاجر بوٹی یا پارتھینیم، کہ جو جہاں جب یہ پیدا ہوتی ہے تو وہاں پہ زمین کی زرخیزی کو یہ چوس لیتی ہے اور زمین کی زرخیزی ختم ہو جاتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو دوسرا بڑا اس کا نقصان ہے وہ یہ ہے کہ اس کا بیج 10 سال تک اگر آپ زمین میں دبا کے بھی رکھیں تو وہ ختم نہیں ہوتا ہے. اور ایک پودا نائلہ الطاف ہم ناظرین کو بتائیں کہ ایک پودے سے تقریباً 1000 بیج جو ہے وہ پیدا ہوتا ہے، اور وہ مختلف ذرائع سے پھیلتا ہے. اب یہاں آنے کا اس کا سفر بھی بڑا عجیب ہے. آسٹریلیا سے بھی یہ آئی، پھر یہ پاکستان کے مختلف علاقوں سے ہوتی ہوئی بھارت سے بھی اس نے جو ہے یہ سمجھیں کہ ٹریول کیا ہے. زیادہ تر یہ گاڑیوں کے ٹائروں کے تھرو، یہ جو بڑی بڑی سڑکوں کی تعمیرات کے لیے جو مشینیں لگتی ہیں، ایکساویٹر وغیرہ، ان کے تھرو آئی ہے. جو یہ بکروال آتے ہیں ان کے تھرو آتی ہے. اور کہیں نہ کہیں جب وہ جاتے ہیں تو اس کا بیج ایک بھی اگر کسی جگہ گر جائے تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہر جگہ پہ اس نے بالکل اپنا جو ہے وہ قبضہ کیا ہوا ہے. اور ساتھ ہی اس نے یہ جو کام کیا، اس نے دوسرے تمام پودوں کو، جو چھوٹی چھوٹی جھاڑیاں اور مختلف چیزیں ہوتی تھی، جو فصلیں ہوتی تھی، ان کو بالکل اس نے ریپلیس کر لیا. اور جس پوزیشن میں، جس سپیڈ میں یہ پارتھینیم بڑھ رہی ہے، اس کا اضافہ ہو رہا ہے اس گاجر بوٹی کا، لوگوں کو اندازہ نہیں کہ آنے والے وقت میں یہ یہاں پہ بے شمار چیزیں، آپ کی فصلوں کو بھی مکمل طور پہ ختم کر دے گی، اور آپ کی جتنی زمین کی جو زرخیزی ہے اس کو یہ ختم کر دے گی. وہاں پہ کوئی چیز پیدا نہیں ہوگی، اور لوگوں کو بہت احتیاط کرنی چاہیے اس کے حوالے سے. اور نائلہ الطاف اس کا جو ایک اور بڑا نقصان ہے وہ یہ ہے کہ یہ الرجی پیدا کرتی ہے. یہاں پہ میں آپ کو صرف ایک دو لوگوں کے بارے میں یہاں پہ ہم ان کی جو ہے وہ مناظر آپ کو دکھا دیتے ہیں، ان کی گفتگو آپ کو سنا دیتے ہیں کہ جو اس پارتھینیم سے متاثر ہوئے. جی سر. اور سر ایک بات میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ ایک تو یہ انویسو اسپیشی ہے کہ جب یہ آتی ہے تو باقی سارے اسپیشیز کو یہ ماسک کر لیتی ہے، اور اس کا جو سیڈ ہے وہ وائبل رہتا ہے. اس کے بیج جو آپ نے کہا کہ اگر 10,000 سال تک بھی رہے تو وہ نہیں، دوبارہ 10 سال اور بلکہ اس کو جلائیں اگر آپ، یعنی آئی سے آئی ٹمپریچر میں بھی آپ اس کو جلائیں گے تو یہ ختم نہیں ہوتا، یعنی یہ باقی رہتا ہے. تو اس کو ختم کرنے کے لیے، اس بوٹی کو کیسے ختم کیا جا سکتا ہے؟ اس کے لیے کیا اقدامات؟ دیکھیں، اس کو ختم کرنے کے لیے ابھی محکمہ زراعت آزاد کشمیر نے کچھ اسٹیپ لیے ہیں، کچھ انہوں نے انفارمیشن سیمینار وغیرہ اور ورکشاپس وغیرہ بھی اس پہ کروائی ہیں. اس کے لیے ایک میڈیسن بھی ہے جو سپرے کے لیے استعمال ہوتی ہے، ایک سپرے اس کے لیے، لیکن وہ اتنا قیمتی ہے کہ شاید ہر آدمی اتنی بڑی تعداد میں اس کو افورڈ نہیں کر سکتا. البتہ اس کو آپ اکھاڑ سکتے ہیں، لیکن اکھاڑنے کے لیے ضروری احتیاط کریں. آپ ہاتھوں میں جو ہے وہ گلوز پہنیں، منہ پہ ماسک لگا کے، اور بڑی احتیاط سے. اور جب یہ اس کے پھول لگے ہوں تو اس وقت یہ اکھاڑنے کا بھی فائدہ اس لیے نہیں کہ اس وقت اس کا بیج مزید آپ جو ہے آپ یہ سمجھے کہ پھیلا دیتے ہیں، وہ اسپریڈ کریں، کیونکہ وہ جب فلورنگ کنڈیشن میں آ جاتی ہے تو پھر پھر اس کے بہت زیادہ اثرات ہوتے ہیں. تو یہ جو الرجی کی ہم بات کر رہے تھے، جیسا کہ آپ نے دیکھا ایک دو لوگوں نے جو گفتگو کی اس حوالے سے، تو یعنی اس کی وجہ سے جو آپ کی جلد خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور لوگوں کو سمجھ نہیں آتی کہ ان کی جلد کیوں خراب ہو رہی ہے. آپ اس کے قریب، بلکہ نائلہ الطاف ہم ٹائم ٹو ٹاک اور
लिब्रा न्यूज़ के नाज़रीन को ये बताएं कि जहाँ पे ये मौजूद है, अब जिन लोगों को समझ आ रही है, वहाँ पे ज़मीनों की कीमत मुतासर होना शुरू हो गई है इसकी वजह से, क्योंकि वहाँ पे जो भी लोग जाते हैं, मैंने कई ऐसे मेरे दोस्त या लोगों से मेरी मुलाकात हुई कि जिन्होंने जब वहाँ पे ज़मीन ली, उस ज़मीन के लिए उन्होंने साफ़ करने की कोशिश की तो इस दौरान उनकी जिल्द, उनका चेहरा जो है वो इससे मुतासर होना शुरू हो गया। अब वहाँ पे जब आप घर बनाएंगे, वहाँ पे बच्चे रहेंगे तो उनके साथ क्या होगा। और फिर जो जानवर इसका इस्तेमाल करते हैं, जानवर चूँकि बहुत ज़्यादा खाते हैं इसको, तो वो एलर्जी का असर दूध के ज़रिए भी मुंतकिल होता है और वो भी लोगों को मुतासर करता है। तो ये एक जहरीली ख़तरनाक चीज़ है जो न सिर्फ बाग में, रावलाकोट में, बल्कि पुंछ के बेशतर इलाकों में, मुजफ्फराबाद में, हर जगह पे ये बहुत तेज़ी से फैल रही है। अब तो बिल्कुल आप सड़क के किनारे तो आपको हर जगह ये मिलेगी और ये बड़ी नुकसानदेह चीज़ है। तो इस हवाले से आपने जो इसके जो डॉक्टर हैं स्पेशल, उनसे भी आपने यूनिवर्सिटी में गुफ्तगू की है। तो नाइला अल्ताफ़, यहाँ पे हम वो रिपोर्ट देख लेते हैं जिसमें डॉक्टर साहब इसके बारे में क्या कहते जी हैं। बिल्कुल, बढ़ते हैं नाज़रीन उस रिपोर्ट की जानिब जो हमने गुफ्तगू की वेमन यूनिवर्सिटी बाग के डॉक्टर मुबशर गर्देजी से, जिनका ताल्लुक के बॉटनी डिपार्टमेंट से है और उन्हीं के कुछ स्टूडेंट्स जो हैं वो पार्थेनियम को लेकर इस पर रिसर्च कर रहे हैं। नाज़रीन, आज बात हो रही थी पार्थेनियम के हवाले से। इसी सिलसिले में मज़ीद तफसीलात जानने के लिए हम मौजूद हैं बॉटनी डिपार्टमेंट वेमन यूनिवर्सिटी बाग में डॉक्टर मुबशर गर्देजी के साथ। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, फर्स्टली थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम कि आपने हमें यहाँ टाइम दिया और हमें इस पार्थेनियम के हवाले से बात करने का मौका मिला। और सर, मैं आपसे जानना चाहूँगी, क्योंकि आपका ताल्लुक जो है वो बॉटनी डिपार्टमेंट से है, प्लांट्स को आप स्टडी करते हैं, तो क्या है ये पार्थेनियम, कैसे ये यहाँ तक पहुँची बाग तक, और मज़ीद मतलब हमारे जो देखने वाले और जो हमें सुनने वाले हैं, ताकि वो आसानी से अगर इसको देखें तो कैसे पहचानें कि ये पार्थेनियम है, इससे कैसे इसको अवॉइड करना है। Thank you very much for giving me chance to discuss again the very important issue of this area. हमने शायद एक बार पहले भी इसके ऊपर बात की थी आप लोगों के साथ कि ये एक बड़ा ही जो है वो इम्पोर्टेंट इशू है जिसकी तरफ तवज्जो जानी चाहिए। बहुत सारे जो रिस्पॉन्सिबल इदारे हैं, ख़ास तौर पे इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी, आज़ाद जम्मू कश्मीर की इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी है, इसके अलावा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है, एंड देयर आर सम अदर अथॉरिटीज़ के जो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, बिकॉज ये बहुत सारी ना सिर्फ लैंड को जो है वो ऑक्यूपाई कर रही है, बल्कि हमारे जो एग्रीकल्चर एरियाज़ हैं, रिसोर्सेज हैं, उनको डैमेज कर रही है। जो हमारा फॉरेस्ट है और यहाँ की इकोलॉजी है, दैट इज़ क्वाइट बीइंग डैमेज्ड बाय दिस स्पीशीज़। और इसका इंट्रोडक्शन तो पहले भी हम लोग दे चुके हैं। ये एक एक्चुअली इन्वेसिव स्पीशी है जो कि यहाँ की किसी दूसरे इलाके से, लाइक अफ्रीका से यहाँ पे पाकिस्तान में आई है, और ख़ास तौर पे आज़ाद कश्मीर में ये जो जेलम और फिर उसके बाद मीरपुर में और फिर आस्ता आस्ता करते हुए अपर एल्टीट्यूड्स की तरफ, जिस तरह रावलाकोट और फिर बाग में भी ये पहुँच चुकी हुई है। और ये बहुत जो है वो बुरी तरह से फैल रही है और बहुत सारे जो हैबिटेट है उसको डिस्ट्रॉय कर रही है। और इसकी पहचान जो है वो अब तो मैक्सिमम लोगों को हो चुकी हुई है, जो कि इसको गाजर बूटी या गंदी बूटी के नाम से जानते हैं। छोटे छोटे इसमें वाइट कलर के फ्लावर्स होते हैं और बहुत सारे जो इसमें ब्रांचेस हैं। एक श्रब है जो हर जगह पे आपको बाग में, ख़ास तौर पे जो सिटी एरियाज़ हैं, रोड्स के किनारे, वहाँ पे वो नज़र आती है, क्योंकि इसका जो मीन ऑफ ट्रांसपोर्ट है वो ज़्यादातर थ्रू ऑटोमोबाइल, जो गाड़ियों के टायर्स हैं उनके साथ ये मूव करता है, और उसके अलावा विंड से भी, और बहुत सारे अदर मैकेनिज्म, एनिमल्स, ये जो है जहाँ जहाँ पे इसको, तो जो ख़ास तौर पे अभी हम लोग इसके ऊपर एक रिसर्च जो है वो यहाँ पे कंटिन्यूड है। कुछ मेरे स्टूडेंट्स एमफिल के, लाइक बाज़ला मंजूर, मरियम एंड नरगिस, दे आर वर्किंग ऑन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सच टाइप ऑफ स्पीशीज़ इन दिस एरिया, स्पेशली बाग आज़ाद कश्मीर के अंदर वो काम कर रहे हैं। और दे हैव आइडेंटिफाइड मैनी हॉट स्पॉट्स ऑफ दिस एरिया, दिस स्पीशीज़ कहाँ कहाँ पे वो डिस्ट्रीब्यूटेड हैं। एंड वी विल इंशाल्लाह कम अप विद कंप्लीट डेटा कि ये एक्चुअली कहाँ कहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटेड है। एंड नेक्स्ट फेज वी विल गो फॉर सॉल्यूशंस कि इसके लिए हम क्या मेजरमेंट्स ले सकते हैं कि इसको किस तरह रिमूव किया जाए, कौन कौन सी इसके ऊपर टेक्नोलॉजीज़ या chemicals, whatever we can use to eliminate this species from this ecologically important area. इसकी टाइप्स के बारे में पूछ लीजिए सर। अभी तक इसके यहाँ पे सर मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि ये जो पार्थेनियम, इसे गंदी बूटी कहा जाता है, इसके क्रॉप्स पे, फसलों पे या ज़मीन पे कह लें इफेक्ट, या तो फिर जो इंसान जो इसके इर्द गिर्द रह रहे हैं उस पे इसके क्या असरात होते हैं?
دیکھیں یہ بڑا امپورٹنٹ آپ نے اس کو کوشچن کیا. جو خاص طور پہ سوائل ہے یا جو فصل ہے اس کے اوپر اس کا افیکٹ ہو سکتا ہے کیونکہ یہ جو ہے وہ بہت فاسٹ گروئنگ ہے اور جلدی سے وہ زیادہ سے زیادہ ایریا کو آکوپائی کرتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ کچھ ایسے ہارمونس جو ہے وہ سوائل کے اندر جنریٹ کرتی ہے جس کی وجہ سے جو پلانٹ یا کراپس کی گروتھ ہے وہ افیکٹ ہوتی ہے اور پھر اس کی پریزنس میں دوسری کراپس جو ہے وہ گرو نہیں ہو سکتی. اس کے علاوہ جو ہے اس کا ایفیکٹ ہیومن ہیلتھ کے اوپر ڈائریکٹلی ہے وہ اور انڈائریکٹلی بھی ہے. ڈائریکٹلی ایسے ہے کہ جو اس کے ساتھ ڈائریکٹلی ایکسپوز ہوں گے لائک وہ اس کو ریموو کرنے کے لیے یا اسکن کے ساتھ کسی طرح سے بھی وہ ٹچ ہوں گے ہاتھوں سے اگر کوئی اس کو ریموو کرے گا تو اسکن الرجی جو ہے وہ ویری ویل ناؤن ہے اس کے ساتھ. اینڈ دین ریسپریٹری الرجی وہ اس کے ساتھ ایفیلیٹڈ ہے. سملرلی یہ جو ہے وہ کیٹلز کے بیچ میں ان دی فارم آف ٹاکسنس ملک کے بیچ میں سے پھر ہیومن کو افیکٹ کر سکتی ہے انڈائریکٹلی. اور یہ بھی اس کے علاوہ پھر اس کی جو خاص طور پہ پریونٹیو میئرس لی جا سکتی ہیں ڈفرینٹ اس کو جو ہے اس کے جتنے بھی نیگیٹو امپیکٹس ہیں اس کو ٹیکل کرنے کے لیے. سر جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ ارجا سے لے کے ایون پورے باغ میں ہاڑی گل یہاں پہ مین سٹی میں بھی دیکھنے میں آئے, تھوڑا سائڈ پہ چلے جائیں ہر جگہ پہ پارتھینیم جو ہے وہ اس بار دیکھنے میں آ رہی ہے. تو جن لوگوں کو نہیں پتا, جو لوگ سائنس نہیں پڑھتے, باٹنی نہیں پڑھتے, یا جن لوگوں نے ابھی تک جن تک یہ بات نہیں پہنچی کہ یہ گندی بوٹی ہے, تو اس کے لیے آپ کیا ریکمینڈ کرتے ہیں کہ کیسے وہ اس سے بچ سکتے ہیں؟ اس کے لیے کیا احتیاطی تدابیر ہو سکتی ہیں؟ دیکھیں اس میں یہ ہے کہ اس کو ڈائریکٹلی جو ہے وہ ٹچ کرنا جو ہے وہ مضر صحت ہو سکتا ہے. اسکن الرجی جو ہے وہ یہ کاز کرتی ہے. تو اس کے لیے بہترین یہ ہے کہ ڈائریکٹلی اس کو نیکڈ ہینڈس کے ساتھ ٹچ نہ کیا جائے, گلوز وغیرہ کا استعمال کیا جائے وین ایور سم ون از ڈیلنگ ود دس. اس کے علاوہ اس کے ریموول کے لیے بھی یہ ہے کہ جو فلاورنگ سیزن ہے دیٹ از ناٹ سیوٹیبل اس کو کاٹنا, کیونکہ اس سے بھی اس کی ڈسپرشن اور زیادہ ہوتی ہے. تو اس کے لیے جب یہ گرین ہو تبھی اس کو روٹ آؤٹ کیا جا سکتا ہے, ون آف دی وے, تبھی اس کو ریموو کیا جا سکتا ہے. اور اس کے علاوہ جو اس کے ساتھ خاص طور پہ جو لوگ اس کے ساتھ ڈیل کر رہے ہوتے ہیں وہ ان کو ریسپریٹری الرجی کا بھی چانس ہے, تو وہ اس کے اوپر ماسک بھی پہن سکتے ہیں اپنے جو پریونٹیو میئر کے لیے, تاکہ وہ انہیلیشن کے پروسیس میں اندر نہ چلا جائے وتھ گیسز. تو اس میں یہ جو ہے سب سے بڑی جو ہے وہ پریونٹیو میئرز ہو سکتی ہیں. اس کے علاوہ اس کا جب تک کمپلیٹ ریموول نہیں ہوگا تو ڈیفینیٹلی جو ہے وہ ایکسپوز ہونے کی وجہ سے بہت ساری جو ہے الرجیز جو ہے وہ ہوتی ہیں. جیسا کہ ناظرین آپ نے رپورٹ ملاحظہ کی ڈاکٹر مبشر گردیزی جن نے کہ بہت ڈیٹیل سے اس کے اوپر بات کی, اور اس کے علاوہ یہ جو ہم کہتے ہیں کہ الرجی کاز کرتی ہے, اب الرجی بہت ٹائپ کی ہو سکتی ہے, لیکن جو پارتھینیم کی وجہ سے جو الرجی ہوتی ہے وہ اس کے ریڈ جو نشانات ہیں وہ نمایاں ہونا شروع ہو جاتے ہیں, چاہے وہ آپ کے چہرے پہ ہیں, آپ کی نیک پہ ہیں, یا آپ کے ہاتھوں پہ ہیں, یا آپ کے پاؤں پہ ہو رہے ہیں, اور اس کے ساتھ سکیلز جیسے اٹھتے ہیں نا, جیسے سکن ڈرائی ہو جاتی ہے سر ویسے سکیلز بننا شروع ہو جاتے ہیں. تو ایک خاص اسپیسیفک پورشن پہ یا اسپیسیفک پارٹس پہ ہوتی ہے یا اٹیک کرتی ہے. تو یہ جو ہے جب یہ ہو جاتی ہے الرجی تو اس کے لیے احتیاطی تدابیر میں پہلے تو یہی ہے کہ ڈاکٹر سے تو مسٹ رجوع کرنی چاہیے, اور اس کے بعد پھر اس کے لیے احتیاطی تدابیر کے اس کے سر جیسے سر نے بتایا کہ آپ نے ڈائریکٹ کانٹیکٹ جو ہے وہ اس سے اوائڈ کرنا ہے. صحیح ہے. اور یہ چونکہ بہت جو ضروری بات ہے نائلہ الطاف اس میں وہ یہی ہے کہ لوگوں کو چاہیے کہ لوگ اس کو لائٹ مت لیں, معمولی مت سمجھیں. آپ کے گھر کے قریب کہیں بھی ہے, اگر آپ اس بات کا انتظار کرتے رہیں گے کہ محکمہ زراعت اس کو ختم کرے گا یا کوئی اور ڈپارٹمنٹ, یہ چونکہ سب کو افیکٹ کر رہی ہے. آپ دیکھیں یہ جنگلات کو متاثر کر رہی ہے, یہ اینیملز کو, لائف سٹاک کو متاثر کر رہی ہے, یہ انسانوں کو متاثر کر رہی ہے, یہ زمین کو متاثر کر رہی ہے. تو ظاہر یہ اتنی تیزی سے پھیل گئی ہے کہ آپ اس کو اتنی آسانی سے ختم نہیں کر سکتے. تو ہر شخص جو ہے آپ اگر اپنے گھر کے قریب قرب و جوار میں اپنی جو آپ کی جو کاشت جہاں پہ آپ کرتے ہیں, زمین ہے, سبزیاں کہیں پہ اگاتے ہیں, وہاں کے قرب و جوار میں آپ اس کو ہر ممکن کوشش کریں کہ اس کو ختم کریں. لیکن ختم کرنے کے لیے اپنی بھی احتیاط کریں. آپ ہمیشہ گلوز کا استعمال کریں اور ماسک کا استعمال کریں, اور کوشش کریں کہ اس کی وجہ سے آپ کو پرابلم نہ ہو. اور بالخصوص جن لوگوں کی جلد زیادہ سینسیٹیو ہے, حساس ہے, وہ تو اس کو بالکل بھی کسی بھی طرح سے اس کو استعمال نہ کریں.
اور جانوروں کو بھی کوشش کریں کہ کم استعمال کریں. جانوروں کو تو کچھ نہیں ہوتا فوری طور پہ, لیکن جب آپ ان کا دودھ استعمال کرتے ہیں تو وہ جراثیم کسی نہ کسی شکل میں کہیں نہ کہیں انسانی باڈی میں منتقل ہوتے ہیں اور وہ پھر مسائل کا باعث بنتے ہیں. تو اس لیے بہت امپورٹنٹ ہے یہ. اگر آپ ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں, جو نہیں دیکھ رہے تو ان تک آپ یہ بات ضرور پہنچائیں, ان کو سمجھائیں کہ جو پارتھینیم ہے, یہ جو گاجر بوٹی ہے, یہ بہت ہی خطرناک ہے اور اس سے بچنا بہت ضروری ہے. بالکل, اور اسپیشلی اپنے بچوں کو ضرور دکھائیں, کیونکہ بچے جو ہوتے ہیں وہ باہر فیلڈ میں جب کھیلتے ہیں, کھیتوں میں کھیلتے ہیں, تو انہیں نہیں پتہ ہوتا, وہ اس کے ساتھ کانٹیکٹ کرتے ہیں. کبھی اگر بال چلی جاتی ہے, جو بھی کھیل وہ کھیل رہے ہوتے ہیں, کہیں نہ کہیں وہ اس کو چھو رہے ہوتے ہیں. تو اپنے بچوں تک یہ بات ضرور پہنچائیں, ان کو یہ ضرور دکھائیں تاکہ وہ جو ہے وہ اس الرجی سے, اس بیماری سے, اس تکلیف سے بچے رہیں. اور سر اس کے بعد یہاں میں بات کروں گی بیٹس کی, چمگادڑوں کی, کہ جن کو ہمارے یہاں ویرانی کی علامت کہا جاتا ہے, جن کے آنے سے یہاں لوگ خوفزدہ بھی ہیں. مطلب مختلف لوگوں کا مائنڈ سیٹ ہے ان کو لے کر. تو آج ہم ان کے حوالے سے میں چاہوں گی کہ جو ہماری ریسرچ ہے, جو ہماری انفارمیشن ہے, وہ آپ ناظرین کے ساتھ شیئر کریں. جی نائلہ الطاف, یہ بڑا نیا ٹچی آپ کہہ لیں کہ موضوع ہے جس کا ہم نے انتخاب کیا ہے. اور میں نے خود جب آپ ارجا سے باغ کی طرف آتے ہیں تو منگ بجری کے قریب سامنے جو سفیدے اور توت کے درخت ہیں, وہاں پہ آپ کو بلیک بلیک سی جو چیزیں نظر آ رہی ہیں, جو آپ اسکرین پہ بھی ابھی دیکھ رہے ہیں, تو یہ سارے چمگادڑ ہیں. اور وہاں کئی بار میرے ذہن میں یہ بات آئی کہ یہ اس پہ بات کی جائے, اس کے بارے میں ریسرچ کی جائے. بڑی خوشخبریاں بھی لوگوں کو سنائی جاتی ہیں کہ کسی کو اگر چمگادڑ کا گھونسلہ مل جائے تو اس کی قیمت 2 کروڑ روپے ہوتی ہے. تو ایک سوال میرے ذہن میں پیدا ہوا, تو یہ چونکہ چمگادڑوں کی اس قدر, یعنی ہم چونکہ ایک عرصے سے دیکھ رہے ہیں, یہاں باغ کالج کے ساتھ بھی جو ہے وہ وہاں آپ کو پتہ ہے گھر بھی ہیں ساتھ, اسی طرح وہاں, اور وہاں بھی ان کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے. اور ابھی بھی یہ جو جگہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں ارجا کے ساتھ منگ بجری کے سامنے جو علاقہ ہے, وہاں پہ تقریباً 100 کے لگ بھگ آس پاس گھر ہیں, وہاں پہ بھی لوگ متاثر ہو رہے ہیں. ان لوگوں کی ہم گفتگو بھی آپ کو سنائیں گے. تو یہ چونکہ ایک ایسا پرندہ ہے, پرندہ بھی اس کو کہتے ہیں لیکن پرندہ نہیں ہے, انفیکٹ یہ اس کو جانور کہا گیا ہے. اس کی ساری شکل باقی ساری چیزوں سے مختلف ہے. یہ رات کو نکلتا ہے. اب جب یہ ارجا کے اس ایریے سے نکل کے یہ ملوٹ, رنگلا, 20 بگلا, ایون کہ چمن کوٹ تک, پھر باغ کے تمام علاقوں کو یہ متاثر کرتا ہے. اور ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں کی تعداد میں یہ وہاں پہ موجود ہیں جو دن بھر پودوں سے لٹکتے رہتے ہیں. اس کے سونے کا بھی عجیب سسٹم ہے کہ یہ دن کو سوتا ہے اور رات کو یہ سارے خوراک کے لیے نکلتے ہیں. اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ دن کو اس کی جو ہے وہ نظر کام نہیں کرتی ہے, اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ جی نہیں, نظر اس کی کام کرتی ہے. لیکن تحقیق سے سامنے آیا کہ اس کی نظر دن کو بھی کام کرتی ہے. میگا بیٹس جو ہمارے ہاں جو قسم پائی, اس کی چونکہ بہت ساری اقسام ہیں, لیکن جو ہمارے ہاں پائی جاتی ہے یہ بھی کئی وائرس اس کے اندر ہیں. ایک تو یہ ہے کہ یہ جو بڑا نقصان کرتی ہے نائلہ الطاف, وہ یہ ہے کہ یہ آپ کی فصلوں کو اور جو فروٹس وغیرہ ہیں ان کو نقصان کرتی ہے. یہ دیکھیں, یہ جو ہم درخت آپ کو دکھا رہے ہیں یہ کروڑوں روپے کے درخت ہیں, لیکن اس کی وجہ سے یہ سارے کے سارے درخت مکمل طور پہ تباہ ہو رہے ہیں, نقصان ہو رہا ہے. ان کا کچھ نہیں انتظام ہو سکتا اور اس کے کوئی سیفٹی کے لیے کچھ نہیں کیا جا سکتا. اب ظاہر وائلڈ لائف والے بتا سکتے ہیں, اور اگلے کسی پروگرام میں ہم اس پہ کوشش کریں گے کہ ان سے بھی بات ہو اور ہم یہ جان سکیں کہ وہ اس سے کیسے بچا جا سکتا ہے. اور پھر جو اس کا فضلہ ہے اس سے بھی کئی بیماریاں, کئی وائرس پھیلنے کا جو ہے وہ خطرہ ہوتا ہے. لیکن ایک حیران کن بات یہ بھی ہے ناظرین کے لیے نائلہ الطاف, کہ یہ جو اس کا فضلہ ہے اس کی جو کھاد بنتی ہے وہ بڑے یو کے اور یو ایس اے میں پاکٹ میں, یعنی کلو کے حساب سے ڈالروں میں وہ فروخت ہوتی ہے, اس لیے کہ وہ چونکہ اس میں زرخیزی کے لیے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ بھی ہے. لیکن ہمارے ہاں تو چونکہ اس پہ ابھی لوگوں کو اتنا پتہ بھی نہیں ہے اور لوگ اس کی طرف جا بھی نہیں رہے, بلکہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ بہت زیادہ نقصان دہ ہے. اور پھر نوسط کے علامت کے حوالے سے جو بات ہے, جو ہمارے ہاں تو چونکہ اس کے علاوہ بھی کئی سارے وہم پائے جاتے ہیں تو ان کا علاج کوئی نہیں ہے, لیکن اس کی کہیں سے کوئی چونکہ نہ تو شواہد کہیں کسی بھی طرح سے نہیں ملتے کہ کوئی اس کی وجہ سے کوئی نوسط ہوتی ہے. گھونسلے کی جو ہم نے بات کی ہے, گھونسلہ یہ بناتا ہی نہیں ہے, یہ چونکہ بچے دیتا ہے اور ان کو یہ دودھ جو ہے وہ پلاتا ہے اس طرح. اس کے بچوں کی نرشمنٹ جو ہوتی ہے تو یہ اپنے پروں میں ہی کرتا ہے, اور انہیں پروں میں ان کو لپیٹ لیتا ہے, اور کے بچوں کی جو ہے. اور ایک اور خاص بات جو یہ چونکہ تقریباً آپ یہ کہہ لیں کہ ابھی یہ دسمبر کی 22 تاریخ سے لے کے 25 تاریخ تک یہ یہاں سے موو کر جاتے ہیں, ٹھنڈے علاقوں میں چلے جاتے ہیں, KPK میں چلے جاتے ہیں, افغانستان اور ان ایریاز میں چلے جاتے ہیں. اور پھر مارچ کے اینڈ اور اپریل کے بالکل آغاز, یعنی آپ سمجھیں کہ 28 مارچ سے جو ہے وہ 5 اپریل تک یہ جو ہے یہ پھر جو ہے وہ یہ واپس آ جاتے ہیں اپنی ان تمام جگہوں پہ, اور انہوں نے اپنی جگہیں جو ہے مخصوص کی ہوتی ہیں.
اور بالخصوص جو غیر ان کے قریب ہیں، یہ چونکہ بہت شور کرتے ہیں، بہت زیادہ ان کی وجہ سے لوگ تنگ ہوتے ہیں، تو اس پہ ہم نے کوشش کی ہے کہ اس پہ بات کریں. نائلہ الطاف، یہاں پہ ہم جو ہے وہ آگے بڑھتے ہیں اور یہاں پہ وہ جو ہم نے ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ ڈاکٹر شہباز چٹھا، جن کا تعلق زولوجی ڈپارٹمنٹ ویمن یونیورسٹی باغ سے ہے، جنہوں نے کچھ انفارمیشن بیٹس کے حوالے سے ہمارے ساتھ شیئر کی، جن کی پی ایچ ڈی کی ریسرچ جو ہے وہ بیٹس پہ ہے. سو انہوں نے ہمارے ساتھ کیا معلومات شیئر کی، ہم آگے آپ کو دکھاتے ہیں، ملاحظہ کیجیے گا. اسی بات کو لے کے آج ہم ہیں ویمن یونیورسٹی باغ میں. زولوجی ڈپارٹمنٹ کے پروفیسر ہیں ہمارے ساتھ ڈاکٹر شہباز چٹھا، جن کا پی ایچ ڈی کا پورا کام، پوری ریسرچ جو ہے وہ بیٹس کے حوالے سے ہے، اور آئی تھنک وہ ہمیں اس کے بارے میں بہتر انفارمیشن جو ہے وہ پرووائڈ کر سکیں گے ہمارے ناظرین جو ہمیں دیکھ رہے ہیں اور جو ہمیں سن رہے ہیں ان کے لیے. سو بڑھتے ہیں سر کی جانب. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر، بالکل ٹھیک. سر تھینک یو سو مچ کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا اور اس کے بارے میں بات کرنے کا ہمیں موقع ملا. اور سر یہ جو بیٹس ہیں، چمگادڑ ہیں، جنہیں یہاں پہ نارملی برڈ کہا جاتا ہے، پرندوں میں کنسیڈر کیا جاتا ہے، تو کیا ہوتی ہے یہ چمگادڑ؟ کیا ہے واقعی یہ پرندہ ہے ایک؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جو بیٹس ہیں یہ میملس ہیں، اور ان کو جو لوگ پرندہ سمجھتے ہیں یہ بالکل وہ غلطی سے سمجھ رہے ہیں. یہ پرندہ ہیں، یہ میملس میں ہیں، اور یہ بچے دیتی ہیں اور اپنے بچوں کو دودھ پلاتی ہیں. جی سر. اچھا، یہ بچے دیتی ہیں اور اپنے بچوں کو دودھ پلاتے ہیں، مین کہ یہ برڈس کی کیٹیگری سے نکل جاتی ہیں، ان کو برڈس میں ہم کنسیڈر نہیں کرتے. یہ اپنا گھونسلہ وغیرہ بھی نہیں بناتی. جو لوگ کہتے ہیں یہ گھونسلہ بناتی ہیں، کوئی یہ گھونسلہ نہیں بناتی. یہ اپنے بچوں کو جب جنم دیتی ہیں تو اپنے ونگز کے اندر ان کی باڈی کے ساتھ ہی وہ چمٹ جاتے ہیں. اچھا، جو ان کی جو پرورش ہوتی ہے وہ ان کے پروں میں ہوتی ہے، بلکہ ان کے گھونسلوں میں نہیں ہوتی. باڈی کے ساتھ ان کے جو نیچے ان کا پیٹ ہے وہاں پہ یہ چمٹی ہوتی ہیں، وہیں سے یہ دودھ پی رہی ہوتی ہیں. جی. اچھا سر، یہ کون سے ایریاز میں زیادہ پائی جاتی ہیں، کون سے ایریاز کو یہ زیادہ پریفر کرتی ہیں اگر کلائمیٹک کنڈیشنز کو دیکھا جائے یا آب و ہوا کی بات کی جائے تو؟ یہ جو بیٹس ہیں یہ دنیا کے تقریباً تمام علاقوں میں پائی جاتی ہیں. ماسوائے، یہ ٹنڈرا اور جو صحرا ہیں، صحرا، ٹنڈرا اور کچھ آئسولیٹڈ آئی لینڈز ہیں دنیا میں، ان کے علاوہ یہ باقی تمام دنیا میں ہر جگہ پہ پائی جاتی ہیں. یعنی کہ جہاں پہ شدت کی سردی پڑتی ہے صرف وہاں پہ یہ نہیں پائی جاتی، اس کے علاوہ باقی دنیا میں، پوری دنیا میں یہ پائی جاتی ہے. جی، یہ پوری دنیا میں پائی جاتی ہیں. اوکے سر، اس کے علاوہ یہ ہوتا ہے کہ یہ خاص سیزن میں جو ہے وہ کسی علاقے کی طرف جاتی ہیں، پھر یہ مائگریٹ کرتی رہتی ہیں، تو اس مائگریشن کے لیے ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کے لیے ان کی کیا ٹائمنگ ہوتی ہے، کیا ڈیوریشن ان کا ہوتا ہے؟ جو مائگریشن ہوتی ہے یہ تمام جو پرندے ہیں، پرندوں میں بھی ہوتی ہے، میملز میں بھی ہوتی ہے. جب سخت سردی کسی علاقے میں پڑتی ہے تو سخت سردی سے یہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے، کیونکہ یہ گرم خون کے جانور ہیں، تو اپنے آپ کو یہ بچانے کے لیے سردیوں میں، خاص کر یہ دسمبر، جنوری، فروری میں یہ یہاں سے چلی جاتی ہے اور غاروں کے اندر جا کے پناہ لے لیتی ہیں. اچھا سر، یہ جو ہے جب یہ مائگریٹ کرتی ہے، زیادہ یہ کہا جاتا ہے کہ یہ فروٹ کھانے والا میمل ہے یہ، تو یہ کون کون سے درختوں کو پریفر، کیونکہ یہاں جب آئے ہیں تو یہ فروٹ کھانے والے، یہ زیادہ تر یہ جو ہے سفیدہ، اس پہ دیکھا ہے لوکلی ہمارا یہاں کا ایک پلانٹ ہے جسے ہم سفیدہ کہتے ہیں، اس پہ دیکھیں. اس کے علاوہ کون کون سے درخت ہیں، کون کون سے پلانٹس ہیں جن کو یہ پریفر کرتی ہیں؟ یہ سفیدے پہ، پاپولر پہ، جامن پہ، آم کے درخت ہیں. وہ تقریباً وہ ان تمام پودوں پہ یہ پائے جاتے ہیں جن کے پتے سردیوں میں وہ اپنے پتے گرا دیتے ہیں، جن کے پتے جھڑ جاتے ہیں، تو ان تمام درختوں پہ یہ پائی جاتی ہیں. اچھا سر، یہاں پہ ہمارے پاکستان میں یا کشمیر میں ان کی کتنی ٹائپس جو ہیں وہ پائی جاتی ہیں؟ کشمیر میں تو ان کی یہ جو بڑی بیٹس ہیں ان کی ایک ہی قسم پائی جاتی ہے، جن کو ہم یہ فروجیورس بیٹس یا فروٹ ایٹنگ بیٹس یا ان کو میگا بیٹس بھی ہم کہتے ہیں، تو ایک ہی قسم ہے ان کی. پاکستان میں کل یہ 3 ان کے اقسام ریکارڈڈ ہیں. تو جو اس علاقے میں یہ ابھی لوگوں کو جو نظر آ رہی ہے یہ ایک ہی قسم کی میگا بیٹس. اچھا سر، ایک جو گھروں میں وہ گھونسلہ بنا کے رہتی ہیں، مٹی کا کچھ آلموسٹ وہ جیسے گھونسلہ نہیں کہہ سکتے اس کو، ایک گھر بنا کر وہ رہتی ہیں، کیا ان کو ہم بیٹس میں کنسیڈر نہیں کرتے؟ نہیں، وہ ابابیل ہیں، وہ برڈز میں آتی ہیں، پرندوں میں آتی ہیں، اور یہ میملز ہیں. گھروں کے اندر جو چھوٹی بیٹس ہوتی ہیں ان کو ہم مائکرو بیٹس کہتے ہیں، اسمال سائز کی، چھوٹے سائز کی بیٹس ہیں. وہ والی بیٹس بھی فائدہ مند ہیں. وہ یہ مچھروں کو، کیڑے جو شام کو نکلتے ہیں، روشنی پہ آتے ہیں آپ کے، تو ان کیڑوں مکوڑوں کو یہ کھاتی ہیں. اچھا، یعنی کہ سر یہ ان کا ایک فائدہ ہے. لیکن سر یہاں ہمارے جو ہے تو وہ کہا جاتا ہے کہ جہاں پہ چمگادڑ آتے ہیں، جہاں پہ یہ آتی ہیں، یہ کیا ہوتا ہے کہ یہ ویرانے کی علامت ہوتی ہیں، ان کو اچھا نہیں سمجھا جاتا. تو اس حوالے سے میں چاہوں گی کہ آپ تھوڑے سے ان کے فوائد جو ہیں، ان کے ایڈوانٹیجز جو ہیں وہ ناظرین کو بتاتے چلیں. مسلمان ہونے کی حیثیت سے میرے خیال میں ہمیں ان چیزوں پہ تو بالکل یقین نہیں کرنا چاہیے.
تو دوسری بات یہ ہے کہ دنیا بھی اس وقت اتنی ایڈوانس ہو چکی ہے, کوئی بندہ بھی کسی چیز کو بغیر دیکھے کسی پہ یقین نہیں ایسے کرتا. تو یہ ایسے یقین کرنا میرے خیال میں تو بالکل, یہ ایک تو ہمیں ہمارے مسلمان ہونے میں بھی ہمیں لگتا ہے کہ ہمارا بالکل اللہ پہ یقین نہیں ہے. ہمارا اللہ پہ یقین ہونا چاہیے, یہ بالکل کوئی منوسیت کی یا اس طرح کی کوئی علامت نہیں ہے. ہندوستان میں تو ان بیٹس کو وہ لکشمی بھی کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں یہ بیٹس جو ہے, جو کسان ہیں وہاں کے, وہ اس بیٹ کو اپنے لیے بڑا فائدہ مند سمجھتے ہیں اور لوگ لکشمی کے نام سے اس کو پکارتے ہیں. اور سر یہ بعض جو ہم نے پڑھا ہے, مطلب سارے اب لوگ اسٹوڈنٹ ہیں, سارے اس چیز کو سمجھتے نہیں ہیں کہ ان کو کہا جاتا ہے کہ یہ کھادوں کا الٹرنیٹ ہے. تو یہ جو کھادوں کی کمی ہے اس کو کیسے پورا کرتے ہیں, مطلب چمگادڑ اور کھاد ان کا آپس میں کیا ریلیشن ہے؟ جی, یہ جو بیٹس ہیں یہ فروٹس کھاتی ہیں, یہ بڑے والی بیٹس ہیں. یہ جب فروٹس کھاتی ہیں, مختلف اقسام کے فروٹ کھا کے آتی ہیں. تو مختلف قسم کے جب یہ فروٹس کھائیں گی تو ان کی باڈی کے اندر مختلف قسم کے نیوٹرینٹس جائیں گے. تو جو ان کا گوینو ہے, جو ان کا فضلہ ہے, ایکسکریٹا ان کا آئے گا, اس ایکسکریٹا کے اندر فاسفیٹ اور نائٹریٹس کافی مقدار میں ہوتے ہیں. اور جس علاقے میں ان کا فضلہ, یہ گوینو جو ہوتا ہے, وہاں پہ کھاد ڈالنے کی ضرورت نہیں رہتی, وہاں پہ پودوں کی گروتھ زیادہ بہتر ہوتی ہے. اور یہ بہت سارے ممالک میں اس کی جو کھاد ہے وہ ڈالروں کے حساب سے, یہ پیکٹ نہیں بکتا بلکہ کلو کے حساب سے, کلو جو ہے وہ ڈالروں کے حساب سے بکتے ہیں اس کے. تو سر اس کے مزید چمگادڑ ہے, اس کے کچھ فوائد بھی ہیں, فوائد زیادہ ہیں, تو آپ کوئی اور فوائد اس کے مطلب جو شیئر کرنا چاہیں ہمارے ساتھ؟ دنیا میں اللہ نے جو بھی چیز پیدا کی ہے تقریباً ہر چیز انسان کے فائدے کے لیے ہے. اسی طرح یہ جو بیٹس ہیں, جو میگا بیٹس ہیں, یہ جو بیٹس ہیں, یہ بہت سارے جو پلانٹس ہیں انہی کے مرہون منت ہیں, انہی کی وجہ سے وہ اس سسٹم میں چل رہے ہیں. اگر یہ بیٹس نہ ہوں تو ان کے جو بیج ہیں, جب یہ کسی پودے کے بیج کو کھاتی ہیں تو ان کے پیٹ میں جانے سے, وہ اس کے اوپر جو چھلکا ہوتا ہے اس کے پیٹ میں رہنے سے وہ کچھ اوپر سے نرم ملائم ہو جاتا ہے, جو اس کو اگنے میں, اگر نئی نسل بڑھانے میں مدد دیتا ہے. اگر یہ والی بیٹس نہ ہو تو بہت سارے جو پودے ہمارے یہ ارد گرد ہمیں نظر آ رہے ہیں, وہ بہت سارے پودے ختم ہو جائے. تقریباً 550 کے لگ بھگ ایسے پودے موجود ہیں جو ان بیٹس کی وجہ سے, ان چمگادڑوں کی وجہ سے ہمارے ارد گرد وہ موجود ہیں, ادروائز یہ پودے آج تک ختم ہو چکے ہوتے ہیں. جی, یعنی کہ یہ سیڈ ڈسپرسل کرتی ہیں, یعنی کہ جو بیج ہوتے ہیں ان کا انتشار کرتی ہیں, ان کو بکھیرنے میں مدد دیتی ہیں. سر اس کے علاوہ ان کے کچھ نقصانات آپ سے جاننا چاہیں گے کہ جہاں پہ چمگادڑ رہتی ہیں وہاں پہ ان کے پلانٹس پہ یا ہیومنس پہ اس پہ کیا ایفیکٹس ہوتے ہیں, نقصانات بھی کہہ سکتے ہیں؟ صاف ظاہر ہے ہر چیز کے دونوں پہلو دیکھے جاتے ہیں اور دونوں پہلو ہی موجود ہوتے ہیں. تو یہ ہماری سوچ ہوتی ہے. اس طرح ہے کہ یہ جو بیٹس ہیں یہ فروٹ بھی کھاتی ہیں. جب فروٹ کھائیں گی تو لوگوں کا جو کمرشل ہے وہ لاس ہوگا, فروٹ کو ڈیمیج کر جائے گی, کچھ کو کھا جائیں گی. جب یہ کھائیں گی یا ڈیمیج کریں گی تو فروٹ کی وہ ویلیو برقرار نہیں رہتی. تو جب وہ ویلیو برقرار نہیں رہے گی تو فروٹ جو مارکیٹ میں وہ کسان کو یا جو جس نے پلانٹس لگائے ہوئے ہیں اس کو نقصان ہوگا. تو اگلا یہ ہے کہ جب یہ کسی جگہ پہ اپنا روسٹ بنا لیتی ہیں, کسی جگہ پہ یہ اکٹھی رہنا شروع کر دیں. روسٹ اس جگہ پہ کہتے ہیں جہاں پہ یہ اکٹھی رہتی ہیں, جو ان کا جھنڈ ہے اس کو روسٹ کہتے ہیں, جہاں پہ رہ رہی ہیں. جب وہاں پہ رہتی ہیں تو وہاں پہ یہ اپنا فضلہ بھی گرائیں گی. جب ان کا فضلہ گرے گا اس کی اسمیل بھی آئے گی. تو یہ بھی اس کا نقصان میں شامل ہو گیا. فروٹس کو کھانا یہ بھی نقصان میں شامل ہو گیا. یہ دو بڑے اس کے نقصان ہیں, ادروائز اور کوئی اس کا بڑا نقصان نہیں ہے. جیسا کہ سر نے کہا کہ ان کے اندر بیٹس کے اندر جو ہے وہ وائرس پائے جاتے ہیں, ڈفرینٹ وائرس پائے جاتے ہیں, لیکن یہاں ہمارے لوگوں کا ماننا ہے کہ یہاں بیٹس کے اندر, یہ جو بیٹس ہیں جو باغ میں ہیں اس وقت, ان کے اندر ریبیز وائرس موجود ہے. تو اب ظاہر ہے بیٹس کی ڈفرینٹ ٹائپس ہوتی ہیں, تو ہم جاننا چاہیں گے کیا یہاں جو میگا بائٹس ہیں ان کے اندر ریبیز وائرس موجود ہے؟ سر یہ جو میگا بیٹس ہیں دنیا کے اندر آج تک بہت ریسرچ ہو چکی ہے, ہر کام پہ ہر پہلو پہ ریسرچ ہوئی ہے. میگا بیٹس کے اندر آج تک کسی ملک میں کسی جگہ سے بھی یہ ریکارڈ نہیں موجود کہ ان کے اندر ریبیز کا وائرس پایا جاتا ہے. کسی بیٹ کے اندر آج تک ریبیز کا وائرس ڈیٹیکٹ نہیں ہوا. تو اور کون سے وائرس؟ سر اس کے علاوہ اس میں کون کون سے وائرس جو ہیں وہ پائے جاتے ہیں؟ اس کے علاوہ ان میں وائرسز ریکارڈڈ ہیں لیکن پاکستان سے کوئی نہیں. وہ دو وجہ ہو سکتی ہیں کہ پاکستان سے یہ کیوں نہیں ہے. ایک تو وجہ یہ ہے کہ ان پہ ابھی اس طرح کی ریسرچ نہیں ہو پائی. کسی جگہ پہ بھی ریسرچ نہ ہو رہی ہے نہ پہلے ہوئی ہے. تو باہر دنیا میں جو ریسرچ ہوئی ہے وہاں پہ نیپا وائرس ہے, مرس وائرس ہے, کرونا وائرس ہے, اس طرح کے کچھ وائرسز ریکارڈڈ ہیں جو کہ پاکستان میں آج تک نہیں ہیں. اور سر اس کا اوور آل آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جہاں پہ یہ رہتے ہیں وہاں کے لوگوں کو کیا احتیاط کرنی چاہیے ان کو لے کر, ان چمگادڑوں کو لے کر؟
इनका यही है कि अपने जो घर है, घर के अंदर रहेंगी तो वहाँ पे फुजला भी इनका होगा, वहाँ पे इनकी आवाज़ें भी निकलेंगी। इनको कौवे सारा दिन तंग करते रहते हैं, जब कौवे तंग करते हैं तो ये अपने डिफेंस में आवाज़ निकालती रहती हैं। तो एक डिस्टर्बेंस है, ये समझ लें कि एक नाइस पोल्यूशन है, नाइस डिस्टर्बेंस है। तो दूसरा ये है कि इनका एक्सक्रीटा है, उसके अंदर भी कोई बैक्टीरिया होते हैं, तो इस तरह की है। तो किसी चीज़ का भी फुजा का इंसानी हो तो वो भी इंसानी सेहत के लिए अच्छा नहीं होता। तो यही सबसे बड़ी एहतियात है कि जो घरों के करीब है, घर के अंदर कोई इस तरह का सफेदे वगैरह का दरख्त है, मेरे ख्याल में घर तो एक एक दो दो दरख्त ही होंगे, तो एक दो दरख्त पे ये इतनी ज़्यादा बैठ भी नहीं सकती। जहाँ पे दरख्तों का झुंड होगा वहाँ पे ये अपना रूस्ट बना। नाज़रीन, रिपोर्ट आपने मुलाहिज़ा की। इसके अलावा ये जो बैट्स होते हैं, चमगादड़ होते हैं, जैसे कि बाकी जानवर जो हैं वो सर्दियों में जब उनको इनफ खुराक जो होती है वो नहीं मिलती, जैसा कि ये बैट्स जो होते हैं इनको खुराक फ्रूट तो नहीं होते जब ये पत्ते वगैरह खाते हैं, और जब बहुत ज़्यादा सर्दी हो जाती है तो ये हाइबरनेशन का प्रोसेस अपनाते हैं। हाइबरनेशन के प्रोसेस में ये क्या करते हैं कि ग्रुपिंग बना देते हैं, बहुत ग्रुप की फॉर्म में, झुंड की फॉर्म में ये रहते हैं। जैसे कि बाकी जानवर सर नॉर्मली जो हैं वो हाइबरनेशन के प्रोसेस के खुद को कोई कीचड़ में दबा लेते हैं, कोई कहीं ऐसी जगह पे चले जाते हैं जहाँ पे विंटर स्लीप अक्सर इसको कहा जाता है। तो ये जो होते हैं ये दरख्तों के साथ लटके रहते हैं, लेकिन एक दूसरे के साथ ये क्लोजली कांटेक्ट में होते हैं, कोई झुंड की फॉर्म में रहते हैं। लेकिन सर एक बात जो कि परेशान करती है हमारी यहाँ की आवाम को, नॉर्मली जिन लोगों ने इस पर तहकीक नहीं की तो डेफिनेटली उनको थोड़ा सा डर रहता है कि इनके अंदर एक ऐसा वायरस पाया जाता है कि जो ये फिर डॉग्स में इंजेक्ट करते हैं, और डॉग्स जब वो बाइट करते हैं नॉर्मल किसी पर्सन को या आम बंदे को, तो वो फिर आगे वायरस जो है वो उस बंदे तक चला जाता है। रेबीज वायरस, पागलपन जिससे लोग जिसका शिकार हो जाते हैं, तो क्या इन मेगाबाइट्स में वो वायरस पाया जाता है? अच्छा देखें, जो चूंकि हमारी डॉक्टर साहब से भी बात हुई तो उनका कहना यह था कि हमारी रिसर्च में तो यह है कि इनमें वो वायरस नहीं पाया जाता। लेकिन एक बात यहाँ पे मैं इजाफा करना चाहूँगा, चूँकि डॉक्टर साहब ज़रा पंजाब से आए हैं तो अब मुकम्मल तौर पे तो ये नहीं कह सकते हम कि क्या जो ये यहाँ पे जो चमगादड़ हैं इनके अंदर वो वायरस पाया जाता है या नहीं पाया जाता। तो इसलिए एहतियात तो हर सूरत लाजम है। ये मत समझा जाए कि फ़र्ज़ करें अगर ये डायरेक्ट तो चूँकि काटता कम है, लेकिन अगर किसी के जिस्म को छू ले, काट ले तो डॉक्टर से रजू कर लेना चाहिए। हर सूरत इसका जो है वो चेकअप और मुआयना ज़रूर करवा लेना चाहिए। और जानवरों को भी ज़ाहिर है अगर ये कहीं ज़ख्मी करता है या जानवरों का खून वगैरह चूसता है तो वहाँ से भी इसका ख़तरा होता है। और फिर ये चूँकि ट्रैवल करता है मुख्तलिफ़ जगहों से, रात को ये ट्रैवल करता है, तो ये इसके अलावा भी कुछ आप कह लें कि कुछ जरासीम जो है ये कहीं से उनको ट्रैवल करके एक जगह से दूसरी जगह ये फेंक सकता है, तो उससे भी बीमारियाँ फैलती हैं। तो एहतियाती तदाबीर तो हर सूरत इनके लिए ज़रूरी है। अल्लाह का शुक्र है कि यहाँ पे चूँकि इस तरह का कोई केस आज तक रजिस्टर्ड नहीं हुआ जो हमने रिसर्च की कि इसकी वजह से हो, लेकिन इसके बारे एक किस्म में इनकी ऐसी ज़रूर पाई जाती है कि जिसमें एक ऐसा वायरस है कि जो अगर इंसानी जिस्म से किसी भी तरह इंसानी जिस्म तक पहुँचे तो वो कुत्ते के काटने से जो बीमारी होती है उसकी वजह से वो हो जाता है, और वो बड़ा ही आपको पता है कि ख़तरनाक है, और उसका इलाज, उसके लिए इंजेक्शन जो है वो बहुत ज़रूरी होते हैं और सेफ्टी बहुत ज़रूरी होती है। तो ये चूँकि एक ऐसा जानवर है जिसके हम ज़्यादा करीब नहीं रहते, इसको ज़्यादा करीब से आप देख नहीं सकते, तो इससे एहतियाती तदाबीर बहुत ज़रूरी है। ज़ाहिर है बिल्कुल अलग थलग चीज़ है, और वाइल्ड लाइफ वालों को चाहिए कि जहाँ पे ज़ाहिर है ख़त्म तो इनको किया नहीं जा सकता, ख़त्म करने के लिए कोई जो है वो सिस्टम भी नहीं है और कानून भी नहीं है कि आप इनको जो है वो कानूनी तौर पे इनको अपने साथ ले लें। अभी एक बल्कि इंशाल्लाह हम अगला जो एक प्रोग्राम करेंगे जिसमें हम एक और जानवर जिसने हमारे इलाके में अटैक किया हुआ है उसके हवाले से हम एक रिपोर्ट करेंगे। लेकिन इसके बचने के लिए आप जहाँ कहीं अगर आपके घर के करीब हैं तो आप ज़रूर कोशिश करें कि सेफ्टी हो, घरों के अंदर आप कुछ जाले शाले इस तरह की चीज़ें लगा लें, को पर्दे लगा लें ताकि ये इजीली आपके घरों के अंदर ना आ सकें, और बच्चों को भी जानवरों को भी इनसे दूर रखने की कोशिश करें। और इनके कुर्बोजवार में बिलखुसूस कोई आप जो है वो ज़रा फ्रूट्स और इस तरह के जो दरख्त होते हैं जिनसे आप सरमाया कमा सकते हैं वो ज़रा ये चूँकि उसको तबाह कर देते हैं। तो जो लोग भी हैं उनका भी मुतालबा यही है कि कोई हुकूमत इस सिलसिले में नोटिस ले और ताकि जो है ना वो इनसे छुटकारा हासिल किया जा सके। लेकिन आखिरी बात जो मैं कहूँगा वो ये है कि एहतियाती तदाबीर बहुत ज़रूरी है, इसको लाइट नहीं लेना चाहिए। बिल्कुल सर, और लास्ट पे एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन में जो शेयर करती चलूँ कि ये कहा जाता है जैसे कि ये दिन में नहीं देख सकते या इनकी नज़र जो है वो कम होती है, या ये बाज़ दफ़ा ये भी कहा जाता है कि ये बिल्कुल ब्लाइंड है। तो ये साइंटिस्ट तो ये कहते हैं कि ये देख सकते हैं, लेकिन इनके जब ये आवाज़ें निकालते हैं, जब ये बहुत ज़्यादा शोर मचा रहे होते हैं, तो उस वक्त ये कहते हैं कि ये अपनी आवाज़ जो इनकी प्रोड्यूस होती है तो वो आवाज़ जाके जब साइड से टकरा के वापस इनके कानों तक पहुंचती है तो उससे ये सिग्नल लेते हैं। सही। जब ये अपना मेट तलाश करते हैं, जब ये अपना पार्टनर तलाश करते हैं, तो इस सिलसिले में भी ये क्या करते हैं कि ऐसी आवाज़ें प्रोड्यूस करते हैं, और जब इनको अगर कोई खौफ महसूस होता है उस वक्त ये ऐसी आवाज़ें जो बिल्कुल आपने बिल्कुल ठीक कहा कि इनके जो आँखों के साथ जो इनके कौन है
وہ ज़्यादा सेंसर का काम करते हैं। ये शिकार को तलाश करने में भी और बाकी भी जितनी इनके मामलात हैं उसमें भी ये ज़्यादातर जब ये रात को भी जब ये ट्रैवल करते हैं दूर दराज जहाँ कहीं जाते हैं या फिर ये वापस आप देखें वहीं पे आके पहुँचते हैं और अपनी जगह पे आके ये सुबह होने से पहले जो है वो ये अपनी जगह पे पहुँच जाते हैं। तो इनकी आँखों के साथ माहिरीन का कहना है कि इनके जो कान हैं वो ज़्यादा सेंसर के तौर पे जो है वो काम करते हैं और उसकी वजह से ये बहुत इंटरेस्टिंग जो है वो ये जानवर है। आपको पता है कि इसके बारे में जो इसीलिए मैंने आपको कहा ना कि बाज़ जगहों पे तो इसको लक्ष्मी के तौर पे समझा जाता है, बाज़ जगहों पे इसको नौसुद के तौर पे समझा जाता है, बाज़ मुल्कों में तो ये अकीदा भी है कि ये घर के अंदर दाखिल हो जाए तो शायद मौत हो जाएगी, बाज़ जगहों पे ये समझते हैं कि घर के गिर्द अगर चक्कर लगा रहा है तो औरत की मौत हो जाएगी। तो इस तरह की बेशुमार इनके बारे में वहम जो है तो पाई जाती है। लेकिन हमारे यहाँ चूँकि हमारे मज़हब में भी इसकी गुंजाइश नहीं है और ऐसी कोई बात नहीं है, ये चूँकि सिर्फ लोगों की गढ़ी हुई कहानियाँ हैं। तो इसीलिए हमने इस प्रोग्राम इसीलिए किया है कि लोग इसके बारे में जानें और लोगों को पता चले कि ये जानवर इनफेक्ट जो है वो है क्या और ये क्या करता है, क्या फ़ायदा दे सकता है, क्या नुकसान। देखें फ़ायदा भी देता है ये, चूँकि आप देखें ये इंसेक्ट्स जो है मुख्तलिफ अशरात उनको ये खा जाता है और आपको उसके लिए ये जो है ना वो आप यूँ समझे कि आपको ऊँट से बचाता है। और इसी तरह इसका जो फुजला है वो जरखेज़ी के हवाले से भी काम आता है, गो कि यहाँ पे लोग इस्तेमाल नहीं करते, लेकिन ये भी इसका एक फ़ायदा है। लेकिन जो नुकसान है वो ज़ाहिर है वो भी अपनी जगह पे मौजूद है। तो इसलिए दोनों चीज़ों को देख के तो आगे चलना चाहिए। बिल्कुल, और हमारे नाज़रीन इससे जो है ना वो डरना नहीं है। ये जो आवाज़ें करते हैं ये अपने लाइफ एक्टिविटीज़ को कंटिन्यू करने के लिए, अपना बैलेंस जो है वो बरकरार रखने के लिए करते हैं। सो इनसे डरने की ज़रूरत नहीं। और सर आज जो है वो वाइट स्टिक डे या सफ़ेद छड़ियों का दिन मनाया जा रहा है, तो उस हवाले से क्या कहना चाहिए? हाँ बिल्कुल। अच्छा, आज चूँकि जब हम प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहे हैं 15 अक्टूबर के दिन, तो आज एक यही नहीं और भी 1-2 दिन मनाए जा रहे हैं। आज ये सफ़ेद छड़ी का दिन मनाया जा रहा है उन लोगों के लिए जो नाबीना लोग हैं, और आज ही के दिन जो है वो देही ख़वातीन के जो मसाइल हैं उनके हवाले से भी एक दिन मनाया जा रहा है। और आज का दिन ही जो है वो मनाया जा रहा है ये हाथ धोने का जो दिन है ना उसको भी आज के दिन के मनाया जा रहा है कि आप खाना खाने से पहले भी हाथ धोएं। और बाद में दिन जितने भी हम बनाते हैं उनका बुनियादी मकसद ये होता है कि लोगों को इन्फॉर्मेशन दी जाए। हालांकि ये नहीं है कि सिर्फ 15 अक्टूबर को आप हाथ धो लें और बाकी दिन न धोएं, और आज देही ख़वातीन के मसाइल को आप डिस्कस कर लें और बाकी जो दिन है उन दिनों आप उनके मसाइल भूल जाएँ। तो इसी तरह जो सफ़ेद छड़ी का जो आपने ज़िक्र किया, आज यहाँ बाग में एक छोटी सी जो तंजीम है इनकी उनकी एक वाक भी उन्होंने की और उन्होंने इस हवाले से गुफ्तगू भी की। देखें ये जो माशरे का हिस्सा हैं इनको मुफीद शहरी बनने के लिए इनको सिर्फ इस टूल के तौर पे या सिर्फ ये समझ लेना कि बस ठीक है किसी को 10 रुपये 20 रुपये दे दिए और बस मामलात हल हो गए। हमें जिस तरह हम बच्चों के हकूक़ की बात करते हैं, ख़वातीन के हकूक़ की बात करते हैं, वालिदैन के हकूक़ की बात करते हैं, मियाँ बीवी के हकूक़ की बात करते हैं, इंसानों के हकूक़ की बात करते हैं, जानवरों के हकूक़ की बात करते हैं, उसी तरह ये जो लोग हैं जो बिलखुसूस नाबीना हैं, जो देख नहीं सकते, यहाँ तो बहुत सारे नाबीना ऐसे लोग हैं कि जिनके पास सफ़ेद छड़ी भी उनको दस्तयाब नहीं है। तो इन लोगों का हर लिहाज से आप सड़क पार करवा दें, आप उनका कोई छोटा मोटा मसला हल कर दें, आप उनकी किसी काम में मदद कर दें, तो इसलिए कि अल्लाह ताला ने आपको इस तरह की किसी बीमारी आजमाइश या माजूरी से आपको महफूज रखा है। तो मैं समझता हूँ कि सब लोगों की ज़िम्मेदारी बनती है कि वो इनका ख्याल रखें। नाज़रीन, ये वो लोग हैं जो मुस्तहिक हैं हमारी तवज्जो के, हमारे प्यार के मुस्तहिक हैं। ऐसे लोगों से हमदर्दी करें, ऐसे लोगों के लिए आसानियां पैदा करने की कोशिश करें। ऐसा नहीं है कि अल्लाह ताला ने अगर उनसे एक नेमत छीन ली है तो इसके बदले में उनके पास टैलेंट है, वो बहुत कुछ कर सकते हैं, लेकिन एक सहारे की ज़रूरत होती है। सो हमेशा कोशिश करें एक वो सहारा बनने की उनके लिए, ऐसे लोगों के लिए, और ऐसे लोगों के अलावा भी हमेशा लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करना सीखें। इसके बदले में आपके लिए कहीं ना कहीं आसानियाँ ज़रूर पैदा होती रहती हैं। नाजरीन, इस तरह की दीगर वीडियोज़ और हमारे प्रोग्रामात के लिए आप हमारे जो टाइम टू टॉक न्यूज़ यूट्यूब चैनल है उसको विज़िट करें। आपको और भी वीडियोज़ मिलेंगी और आप इस तरह के प्रोग्राम उस पर देख सकते हैं। उसको सब्सक्राइब भी करें और साथ जो है वो बेल आइकन क्लिक कर लें ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो जो वो आप देख sकें। आप हमारी वेबसाइट ajklibra.com पे विज़िट करें, ताज़ा तरीन ख़बरें देखें। लिब्रा मीडिया नेटवर्क सेंटर का जो पेज है उसको लाइक करें, टाइम टू टॉक न्यूज़ का जो पेज है उसको भी लाइक करें और अपने फीडबैक से हमें ज़रूर आगाह करें। हम इसी तरह के प्रोग्राम आपके लिए लेके आते रहेंगे। इसके साथ ही नाजरीन आपसे इजाज़त चाहेंगे। शौकत साहब के साथ नाइला अल्ताफ़ लिब्रा न्यूज़ से इंशाल्लाह फिर हाज़िर खिदमत होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।